तुम इतनी रात को मेरे कमरे में क्या कर रहे हो नादिर? किसी ने देख लिया तो तमाशा बन जाएगा। नादिर जो खिड़की से कूद कर मेरे कमरे में आया था, उसे देखकर मैं परेशान हो गई थी। अगर अम्मा को पता चलता तो मेरी शामत आ जानी थी। नादिर मुस्कुराता हुआ मेरे पास आया, मेरा हाथ पकड़ के मुझे अपने सीने में भींच लिया। कहने लगा, कब तक डरती रहोगी शमीम? मोहब्बत करती हो तो इजहार भी कर दो। वो बहुत बेबाक हो रहा था। मैं पीछे हटी, उसे कहा कि देखो नादिर, यहाँ से चले जाओ तो बेहतर होगा। तुम मामू से बात करो, मेरे लिए रिश्ता भेजो, और फिर हम हमेशा के लिए एक हो जाएंगे। इस तरह चोरी छुप के मुलाकातें करते हुए पकड़े गए तो बहुत बदनामी होगी और अम्मा मुझे कभी माफ नहीं करेंगी। मेरी बात पर नादिर ने बहुत बुरा सा मुंह बनाया। कहने लगा, इतनी सुहानी रात है, मौसम कितना खूबसूरत है, सर्दी बढ़ती जा रही है, ये तो मोहब्बत करने का मौसम है। तुम कहाँ इतनी सोचों में पड़ गई हो? वो मुझ पे हावी होने लगा। मैंने नादिर के लबों पे हाथ रख दिया और उसे मजीद गुस्ताखी से रोकते हुए हटाने की कोशिश की, मगर वो ना माना। कहने लगा, इस सर्दी में तुमसे दूर रहना बहुत मुश्किल हो रहा है, अब तो मेरी ख्वाहिशें पूरी कर दो। उसने अपने लबों को मेरे कानों पे रखा और मेरे वजूद में सनसनी दौड़ गई। मोहब्बत तो मैं भी नादिर से बहुत करती थी। उसे पा लेने की ख्वाहिश मेरे अंदर भी तूफान की तरह पल रही थी, लेकिन मैं इस तरह बगैर शादी के उसकी नहीं हो सकती थी। जानती थी कि इज्जत क्या होती है, और कुंवारी लड़की की इज्जत तो कांच की तरह होती है। मैंने नादिर से मुंह फेरा और कहा कि बस, तुम इसी तरह अपने जज्बात बयान करते रहना। रिश्ता भेजने की तुम में हिम्मत ही नहीं है। अगर मोहब्बत करते ना तो शादी करते मुझसे, चोरी छुप के बार बार खिड़की से कूद के ना आते। मेरी बात पर वो जोर से हंसा, बिस्तर पर मेरे करीब ही बैठ गया। उसकी निगाहें मेरे वजूद पर जमी हुई थी। ये हुस्न और ये नजाकतें किसी दिन मेरी जान ले लेंगी। उसने धीरे से अपना सर मेरे सीने पर टका दिया। उसकी इस हरकत पर मेरे दिल की धड़कनें तेज हो गईं। आहिस्तगी से कहने लगा, तुम्हारे दिल की धड़कनें मेरा नाम पुकारती हैं, फिर तुम क्यों बार बार मुझे पराया करती हो? तुम्हें क्या लगता है मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा? अगर शादी ना करनी होती तो मोहब्बत क्यों करता? बस रिश्ता भेजने में वक्त लग रहा है, क्योंकि तुम तो जानती हो, तुम्हारी अम्मा और मेरी अम्मा के दरमियान मसाइल खत्म ही नहीं होते। उन दोनों के दरमियान सालों से जो लड़ाई है, उसी की वजह से मैं इस कदर मजबूर हो गया हूँ, वरना कब का तुम्हें रुखसत करवा के ले जाता। वो दीवानों की तरह मुझे अपने बाजुओं में भींचने लगा, लेकिन इससे पहले कि वो मजीद कुछ करता, मेरी अम्मा की आवाज सुनाई दी। वो जोर से आवाज देके कह रही थी, शमीम, सर्दी बहुत है, याद से सारी खिड़कियां दरवाजे बंद कर लेना। अम्मा की आवाज सुनते ही नादिर की जान निकल गई। जिस तरह आया था उसी तरह खिड़की से वापस लौट गया और मेरे चेहरे पर उदासी छा गई। उसमें तो इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि मेरी अम्मा के सामने अपनी मोहब्बत बयान करता, अपनी माँ को हमारे रिश्ते के बारे में बताता। तो भला वो रिश्ता कैसे भेजता और कब हमारी शादी होती? मुझे तो ये ऊंट किसी करवट बैठते नजर नहीं आ रहा था। हर पल यही बेचैनी रहती थी कि पता नहीं नादिर मुझसे शादी करेगा भी या नहीं। अभी भी यही सोचे मुझे परेशान कर रही थी। मैं आईने के सामने जाकर खड़ी हो गई। मैं सर से पांव तक खुद को देख रही थी। मैं इंतहाई जवान और खूबसूरत लड़की थी। मेरे लिए हर रोज ही किसी न किसी अच्छे लड़के का रिश्ता आता था। अम्मा तो चाहती थी कि मैं जल्द से जल्द शादी करके रुखसत हो जाऊं, लेकिन ये मैं थी जिसने बड़ी मुश्किल से अम्मा को रोक रखा था। कभी कोई बहाना बनाती, कभी कोई बहाना। अक्सर तो अम्मा कहती थी कि हम तेरे मामू के आसरे पे पल रहे हैं, तेरे मामू हमारा खर्चा उठा रहे हैं, वो तेरी शादी करवाएगा। अगर ज्यादा वक्त निकल गया तो फिर ना तेरी शादी हो सकेगी, ना तेरा मामू खर्चा उठाने को राजी होगा। बेहतर यह है कि किसी अच्छे लड़के से शादी के लिए हामी भर ले। और अम्मा की बात सुनकर मैं खामोश रह जाती, ये भी ना कह पाती कि मैं तो मामू के घर की ही बहू बनना चाहती हूँ। ये बात तो नादिर को कहनी चाहिए थी ना, लेकिन नादिर में हिम्मत ही नहीं थी। कई बार मैं उससे कह चुकी थी कि तुम कब घर के बड़ों से बात करोगे, लेकिन हर बार वो कोई ना कोई बहाना बना देता और छुप छुप के मिलने के लिए खिड़की कूद के मेरे कमरे में आ जाता। मैं इन मुलाकातों से अब थक चुकी थी। मैं इज्जत की जिंदगी चाहती थी। नादिर का साथ और मोहब्बत मुझे दुनिया के सामने चाहिए थी। यूं बंद दरवाजों के पीछे किसी का हो जाना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। बाकी की रात मैंने ऐसे ही तड़पते हुए गुजार दी, कभी एक करवट, कभी दूसरी करवट। बार बार दुआ करती कि नादिर किसी तरह घर वालों को राजी कर ले। और फिर अगली सुबह तो मेरे होश उड़ के रह गए।
جب میں کمرے سے باہر نکلی تو اماں کہنے لگی تمہارے ماموں جان آئے تھے، شام کو وہ کوئی رشتے والوں کو لے کے آ رہے ہیں، کہہ کر گئے ہیں کہ شمیم کو کہنا اچھی طرح تیار رہے، وہ جلد از جلد تمہاری شادی کرنا چاہتے ہیں۔ تم تو جانتی ہو تمہاری مامی کے مزاج کیسے ہیں، ایسا نہ ہو تمہارے ماموں کو بھڑکا دیں اور وہ پیچھے ہٹ جائے۔ میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ اب تمہیں رخصت کروں اور سکون سے آنکھیں بند کروں۔ تمہارا باپ تو مجھے طلاق دینے کے بعد تم سے بھی بے بہرا ہو گیا ہے، اسے تو یہ بھی یاد نہیں کہ اس کی ایک بیٹی بھی ہے۔ اماں پھر وہی ہمیشہ کی طرح میرے باپ کو کوسنے لگی، اور میں یہ سن کر ہکا بکا رہ گئی کہ ماموں میرے لیے رشتے والوں کو لا رہے تھے۔ میں نے اماں سے تو کچھ نہ کہا، لیکن کمرے میں آتے ہی نادر کو فون ملا دیا۔ کتنی دیر بعد جا کر اس نے فون اٹھایا، نیند میں ڈوبا ہوا تھا۔ کہنے لگا جانے من، خواب میں بھی تمہیں ہی دیکھ رہا تھا، یقین جانو تمہیں بازوؤں میں بھر کے تم سے محبت کر رہا تھا۔ نادر کی بات سن کے میرے تو تن بدن میں آگ لگ گئی۔ میں نے غصے میں کہا تم بس خیالوں میں مجھے حاصل کرتے رہنا، تمہارے ابا میری شادی کروانے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، شام کو رشتہ لے کے آ رہے ہیں وہ، میں کسی اور سے رشتہ نہیں کروں گی۔ اگر ایسے ہی رہا تو میں خود ماموں جان کو بتا دوں گی کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو اور ہم شادی کرنا چاہتے ہیں۔ میری یہ بات سن کر دوسری طرف سے نادر کی چیختی ہوئی آواز آئی، کہنے لگا شمیم ایسی غلطی نہ کرنا، ابا میری جان لے لیں گے، اور اماں وہ تو تم لوگوں کا جینا مشکل کر دیں گی۔ کیا تمہیں نہیں پتا کہ اماں تم سے اور تمہاری اماں سے کتنی نفرت کرتی ہیں؟ میں نے نادر سے کہا کہ یہ تمہیں محبت کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا نا، میں کب تک اس آگ میں جلتی رہوں گی؟ تم تو مزے سے سو رہے ہو یہاں، اور یہاں میری جان سولی پر اٹکی ہے۔ میں کسی اور کے ساتھ رخصت نہیں ہو سکتی نادر، پچھلے کئی سالوں سے تم مجھ سے محبت کی باتیں کر رہے ہو، تو پھر مجھے اپنا کیوں نہیں لیتے؟ نادر کہنے لگا تم پریشان نہ ہو، میں کچھ کرتا ہوں، فی الحال ابا جو بھی رشتے والے لے کے آ رہے ہیں تم ان کے سامنے چلی جاؤ، پھر ابا کو میں خود دیکھ لوں گا۔ یہ کہہ کر نادر نے مجھے خاموش کروا دیا۔ سارا دن میں نے بے چینی کے عالم میں گزارا۔ اماں گھر چمکا رہی تھیں، باورچی خانے میں طرح طرح کی چیزیں تیار کر رہی تھیں، مجھ سے بھی کہہ دیا تھا کہ اچھا سا جوڑا نکال کے پہننا۔ پھر اماں نے بعد میں مجھے خود ہی ایک اچھا سا جوڑا نکال کے بھی دیا، اپنا سونے کی چین اور لاکٹ بھی دیا، کہنے لگی یہ میں نے تمہاری شادی کے لیے سنبھال کر رکھا تھا، تمہارے ماموں نے بتایا ہے کہ بڑے امیر لوگ ہیں تو میں چاہتی ہوں کہ تم آج یہ پہن لو۔ اماں کے مجبور کرنے پر میں نے وہ جوڑا بھی پہن لیا، تیار ہونے بھی کھڑی ہو گئی، لیکن لپسٹک لگاتے ہوئے میری آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے تھے۔ یہ تیاریاں میں صرف اور صرف نادر کے حوالے سے کرنا چاہتی تھی۔ جیسے تیسے تیار ہو کر میں نے پھر نادر کو فون ملایا، نادر سے کہا کہ میرے لیے یہ سب بہت مشکل ہے، میں بہت تکلیف سے گزر رہی ہوں، میں خود ماموں جان کو ساری بات بتا دیتی ہوں، پھر آر یا پار وہ جو چاہے فیصلہ کرتے ہیں۔ میری بات سن کے نادر نے آہستگی سے وہ بات کہی جسے سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ کہنے لگا دیکھو شمیم، اماں اور ابا تو اس وقت مانیں گے نہیں، لیکن اگر تم چاہو تو سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے، میں تمہیں لینے آ جاتا ہوں، تم رات کے اندھیرے میں خاموشی سے میرے ساتھ چلنا، ہم شادی کر لیں گے اور پھر کچھ عرصے بعد سب کو بتا دیں گے، لیکن جب تک میں تم سے شادی نہیں کرتا تم کسی کے سامنے میرا نام نہ لینا، ورنہ پھر کچھ بھی ممکن نہیں ہو پائے گا۔ میں نے نادر سے کہا تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، تم چاہتے ہو میں رات کے اندھیرے میں گھر کی دہلیز پار کروں تاکہ میری ماں جیتے جی مر جائے؟ نادر کہنے لگا محبت کرتی ہو تو یہ تو کرنا ہوگا، ورنہ پھر کسی اور کے ساتھ رخصت ہو جاؤ، میری ماں تو ایسے تمہیں قبول نہیں کریں گی۔ نادر کا لہجہ ایک دم سخت ہوا تھا اور میری جان نکلی تھی۔ میں نے فوراً کہا نادر میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، تم سے بہت محبت کرتی ہوں۔ نادر کہنے لگا پھر میرے ساتھ چلنے کی تیاری بھی کر لو، ابھی تم لڑکے والوں کے سامنے چلی جاؤ، پھر رات کو میں تمہیں تمہارے گھر سے لے لوں گا، زیادہ دن کی بات نہیں ہے، ہم کورٹ میرج کرتے ہی واپس آئیں گے اور سب کو اپنی شادی کا بتا دیں گے، پھر نہ اماں کچھ کر سکیں گی نہ ابا کچھ کر سکیں گے، اور ہماری شادی بھی ہو جائے گی۔ نادر مجھے مستقبل کے سہانے سپنے دکھا رہا تھا اور میں نے کچھ کہے بنا فون بند کر دیا۔ میرے دماغ کی نسیں پھٹنے لگی تھیں، سوچ سوچ کر میں ہلکان ہو رہی تھی۔ جو کچھ نادر نے اتنی آسانی سے کہہ دیا تھا وہ کرنا میرے لیے ہرگز بھی آسان نہیں تھا۔ تھوڑی دیر بعد مہمان آئے، میں چائے کی ٹرے لے کر ان کے سامنے گئی۔ ایک عورت اور لڑکا بیٹھے تھے، پڑھے لکھے اور شریف لوگ تھے۔ لڑکا خود آیا تھا، مجھ سے ڈائریکٹ بات چیت کر رہا تھا، اس کے انداز میں سلیقہ اور تمیز کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔
لیکن میرے ذہن پر تو نادر کی محبت کی پٹی بندھی ہوئی تھی، اس لیے اس وقت وہ مجھے زہر لگ رہا تھا۔ میں نے اس کی ہر بات کا الٹا سیدھا ہی جواب دیا۔ کچھ دیر بعد وہ لوگ تو چلے گئے، لیکن اماں نے مجھے خوب باتیں سنائی۔ کہنے لگی یہ کیا طریقہ تھا بات کرنے کا، اتنا پڑھا لکھا شریف لڑکا تھا، نوکری بھی دیکھو، اسسٹنٹ مینیجر ہے، اچھی خاصی کمائی ہے، لیکن تمہیں تو بس ماں کی دہلیز پہ بیٹھنے کا ہی شوق ہے۔ اماں غصے میں سارا گھر پٹک رہی تھیں، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ میں نے جو جواب دیے ہیں اس کے بعد انکار ہی آنا ہے۔ اماں مجھ سے اتنی ناراض ہو گئیں کہ بات بھی نہیں کر رہی تھی، اور میں بس خاموشی سے بیٹھی تھی۔ جانتی تھی کہ میں نے اپنی ماں کو بہت دکھ پہنچایا ہے۔ وہ اس رشتے سے بہت آس لگا کر بیٹھی تھی جو میری وجہ سے ٹوٹنے والا تھا، لیکن میرے دل میں یہ سکون بھی تھا کہ کہیں نہ کہیں میں نادر کی محبت کو اسی طرح حاصل کر لوں گی۔ لیکن 2 گھنٹے بعد اماں کے پاس ماموں کا فون آیا، اور ماموں نے جو خبر سنائی وہ سن کر اماں کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ اماں نے فون بند کیا، مجھے گلے سے لگایا، کہنے لگی ان لوگوں نے رشتے کے لیے ہاں کر دی ہے، وہ لوگ جلدی شادی کرنا چاہتے ہیں اور انہیں جہیز بھی نہیں چاہیے۔ یہ سننا تھا کہ میری جان نکل گئی۔ میں نے تو اس لڑکے سے بہت برے طریقے سے بات کی تھی، ہر سوال کا الٹا جواب دیا تھا، تو پھر رشتے کے لیے ہاں کیسے ہو گئی؟ اماں خوشی میں جلدی سے صدقے کے پیسے نکالنے کے لیے کمرے میں چلی گئی، اور میں ہکا بکا سی بیٹھی رہ گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں تیزی سے کمرے میں بھاگی۔ میں نے فون ملایا، نادر سے کہا کہ مبارک ہو، میرا رشتہ پکا ہو گیا، میں جلد ہی رخصت بھی ہو جاؤں گی، تم میری شادی پہ کرسیاں لگانے آ جانا۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد نادر کہنے لگا، تم اپنا سامان باندھو، رات کے اندھیرے میں تمہیں تمہارے گھر سے لے لوں گا، ہم کل ہی نکاح کر لیں گے اور پھر سب کو سب کچھ بتا دیں گے۔ میں جو اس بات پر پہلے بہت زیادہ غصہ ہو رہی تھی اب میں سوچ میں پڑ گئی۔ شاید یہی ایک راستہ تھا، کیونکہ مامی تو میرا رشتہ لانے سے رہی۔ مامی کو ہم سے بہت خار تھی، کیونکہ ہم ان کے شوہر کے پیسوں پر پل رہے تھے۔ میں صرف 4 سال کی تھی جب ابا نے اماں کو طلاق دے دی تھی اور خود دوسری شادی کر لی تھی۔ ان دونوں کے درمیان طلاق کی کیا وجہ تھی اس کا تو مجھے علم نہیں تھا، لیکن میری زندگی برباد ہوئی تھی۔ ہم ماموں کے رحم و کرم پر ان کے گھر میں رہنے لگے تھے، لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد مامی نے صاف کہہ دیا کہ وہ ہمیں برداشت نہیں کر سکتی۔ ماموں ایک اچھے بھائی تھے، اس لیے انہوں نے اماں کو ایک کرائے کا گھر لے دیا اور ہمارا خرچہ اٹھانے لگے۔ مجھے بھی سرکاری اسکول میں داخلہ دلوا دیا۔ یوں ہماری زندگی کی گاڑی چل پڑی، لیکن مامی کو یہ بات بھی ہضم نہیں ہوتی تھی۔ جب موقع ملتا تھا وہ کوئی نہ کوئی جھگڑا کھڑا کرتی تھی۔ ہر موقع پر ماموں کو ہمیں خرچہ دینے سے روکتی تھی۔ نادر کو ہمارے گھر آنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن وہ مجھ سے محبت کرتا تھا، اس لیے چھپ چھپ کے ملاقات کرنے آ جاتا تھا۔ ایسے میں اگر نادر انہیں میری اور اپنی محبت کا بتاتا تو وہ میری جان لے لیتی، یا پھر اماں سے جھگڑا کرنے آ جاتی۔ اسی لیے شاید یہی ایک طریقہ تھا جس کے ذریعے میں اور نادر ایک ہو سکتے تھے۔ میں نے بنا سوچے سمجھے یہ کہہ کر حامی بھر لی کہ ٹھیک ہے، لیکن بس رات کو جائیں گے اور صبح نکاح کرتے ہی واپس آ جائیں گے۔ نادر نے فوراً کہا کہ ہاں، میرے پاس بھی تمہیں رکھنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، اس لیے نکاح کے فوراً بعد ہی ہم سب کو سب کچھ بتا دیں گے۔ میں نے خاموشی سے گھر سے نکلنے کی تیاری کر لی۔ اماں رات کو اپنے کمرے میں سوتی تھی، گھر میں میرے علاوہ تو کوئی ہوتا نہیں تھا، اس لیے گھر سے باہر نکلنا اتنا مشکل نہیں تھا۔ میں خالی ہاتھ ہی نادر کے ساتھ اپنے گھر کی دہلیز پار کر گئی۔ مجھے خوف تو بہت تھا کہ اماں صبح اٹھ کر مجھے تلاش کریں گی تو کیا ہوگا، مگر میں نے سوچا تھا کہ صبح کورٹ کھلتے ہی ہم شادی کر لیں گے اور 10-11 بجے تک میں واپس لوٹ آؤں گی، اماں سے معافی مانگ لوں گی۔ لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میری یہ غلطی مجھ پر کتنی بھاری پڑنے والی تھی۔ نادر رات کے 2 بجے مجھے میرے گھر سے لے گیا۔ میں نے اس سے پوچھا تھا کہ ہم رات کہاں گزاریں گے۔ کہنے لگا میں نے اپنے دوست سے بات کر لی ہے، اس کے گھر والے گاؤں گئے ہوئے ہیں، گھر میں کوئی نہیں ہے، تو میں تمہیں وہیں رکھوں گا۔ میرا دوست تو اکیلا لڑکا ہے، کہیں پہ بھی گزارا کر لے گا۔ پھر نادر مجھے ایک بہت چھوٹے سے علاقے میں لے کر گیا۔ وہ 2 کمرے کا مکان تھا۔ کہنے لگا رات یہیں گزارا کرنا ہوگا، صبح شادی کے لیے چلیں گے۔ اس کی بات سن کر میں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، عجیب سی بے چینی تھی، بار بار اماں کا بھی خیال آ رہا تھا۔ ابا کے بغیر اماں نے بہت مشکل زندگی گزاری تھی، ماموں کے آسرے پر، ان کے احسانوں تلے دب کر اماں ان کے آگے کبھی سر بھی نہیں اٹھا سکی تھی۔ ماموں کی ہر غلط بات کو
अम्मा खामोशी से बर्दाश्त कर लेती थी। मामी की 4 बातें भी सुन लेती थी। कहती थी कि बस तेरी शादी हो जाए शमीम, फिर मुझे सुकून आ जाएगा। तेरी खातिर मैं तेरी मामी की दी गई जिल्लत को बर्दाश्त कर लेती हूँ। अगर अकेली होती तो शायद खुदकुशी कर लेती, लेकिन बस तेरी वजह से मैंने हर गम को झेल लिया। तुझे शादी करके रुखसत कर दूं तो मेरे लिए मरना आसान हो जाएगा। और आज इसी शादी के लिए मैंने अपने घर की दहलीज को छोड़ दिया। मुझे खुद भी मालूम था कि मैंने अपनी माँ के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। मेरी इस हरकत पर उन्हें कितनी तकलीफ पहुंचेगी, लेकिन नादिर की मोहब्बत ने मुझे इस कदर मजबूर कर दिया था कि मैं खामोशी से बिस्तर पर बैठी थी। कुछ देर बाद नादिर मेरे पास आकर बैठ गया, मुझे सीने से लगा लिया। उसके सीने से लगकर मैं आंसू बहाने लगी, लेकिन उसने मेरे आंसुओं की परवाह नहीं की, बल्कि आहिस्तगी से मेरी शर्ट की जिप पर हाथ रख दिया। धीरे धीरे मुझे महसूस हुआ कि नादिर कुछ गलत कर रहा है। मैं जल्दी से पीछे हटी। मैंने घबरा के कहा, नादिर कल हम शादी कर लेंगे, फिर तुम जैसे चाहे अपना हक वसूल करना, लेकिन अभी कुछ ना करो। मेरी बात सुन के मुस्कुराया, कहने लगा, इतना खूबसूरत मौसम है, मैं और तुम अकेले हैं, इस घर में हमारे सिवा और कोई नहीं है, किसी का डर नहीं है, और फिर कल शादी तो करनी है। आज रात तुम्हें कैसे छोड़ दूं? मैं तुम्हारे होते हुए तुमसे दूर नहीं रह सकता। उसने जबरदस्ती मुझे अपने करीब किया। मेरी जान निकली। मैंने नादिर को धक्का देके पीछे किया। कहा, देखो नादिर, मैं ये सब नहीं चाहती। शादी के बाद तुम जो चाहे करो, लेकिन अभी कुछ ना करो। नादिर ने गुस्से से मुझे देखा, कहने लगा, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? क्या मुझ पर भरोसा नहीं करती हो? ये कैसी मोहब्बत है कि अपना वजूद मेरे हवाले नहीं कर सकती? मैंने नादिर से कहा, मैंने मोहब्बत जरूर की है, लेकिन मैं हराम रिश्ते के खिलाफ हूँ, इसीलिए तुमसे शादी के लिए निकली हूँ नादिर। नादिर ने मुझे बेड पे लिटाया, मुझ पे हावी होते हुए कहने लगा, लेकिन मुझे मजीद इंतजार नहीं करना। उसने अचानक ही जोर जबरदस्ती शुरू कर दी और मेरी जान निकल गई। सांस लेना दुश्वार हो गया था। फिर धीरे धीरे वो जबरदस्ती मुझसे वो हक वसूल करने लगा जो उसका था ही नहीं। सुबह तक मैं अपनी इज्जत गंवा चुकी थी, जारो कतार रो रही थी। मुझे हरगिज भी तवक्को नहीं थी कि जिस मर्द से मैंने मोहब्बत की है वो दरअसल हैवान निकलेगा। नादिर ने इस बुरी तरह से मेरे वजूद को हासिल किया था कि मैं जख्मों से चूर हो गई थी। सुबह के वक्त वो कहने लगा, खामोशी से मेरा इंतजार करो, मैं जाके निकाह का इंतजाम करता हूँ। वो मुझे उस घर में कैद करके चला गया। मैं सारा टाइम रोती रही, और फिर घंटे पर घंटा गुजरता चला गया। सुबह से दोपहर, दोपहर से शाम हो गई, नादिर ना आया। मैंने बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन दरवाजा बाहर से लॉक था। मैं खौफ के मारे कांप रही थी। ना खाने को कुछ था, ना बाहर जाने का कोई रास्ता था। अम्मा का ख्याल मेरी जान निकाल रहा था। मैंने तो सोचा था कि निकाह करते ही वापस घर लौटूंगी। ये अंदाजा नहीं था कि नादिर मेरे साथ ये सब कुछ करेगा। और जो पिछले काफी अरसे से मेरी मोहब्बत का दम भर रहा था, उसकी हकीकत खुलकर मेरे सामने आ गई। उसे मोहब्बत नहीं थी, बल्कि हवस थी। वो मुझे हासिल करना चाहता था, और जो वो चाहता था वो कर गुजरा था। फिर अगली रात नादिर वापस आया, और उसने फिर मेरे साथ वो ही हरकत की। मैंने रोते हुए नादिर से कहा कि तुम सारा दिन कहाँ थे? मुझे निकाह के लिए क्यों नहीं लेकर गए? कहने लगा, गवाहों का बंदोबस्त नहीं हो सका। जब सब चीजों का बंदोबस्त हो जाएगा तो निकाह भी कर लूंगा। और दूसरी रात भी उसने मेरे साथ वही सारा जुल्म दोहराया, और फिर अगली सुबह मुझे छोड़कर चला गया। मैं जान गई थी कि नादिर मुझसे कभी शादी करना चाहता ही नहीं। जो मर्द इज्जत देने वाला हो, वो आधी रात को कभी औरत को घर की चारदीवारी से बाहर नहीं बुलाता। और ये बात अक्सर मेरी माँ कहा करती थी, लेकिन फिर भी मैंने अपनी माँ की बातों को ध्यान से नहीं सुना। अगर सुना होता तो अपने ऊपर खुद ये जुल्म ना करती। तीसरी रात भी ऐसे ही गुजर गई। 3 रातों से मैं बगैर किसी रिश्ते के नादिर के बिस्तर पर मौजूद थी। वो अपनी मर्जी से मुझे नोचता था, मुझे इस्तेमाल करता था। खाने के नाम पर उसने मुझे थोड़ा बहुत खाना ला दिया था। मैं बाहर जाना चाहती थी, इस घर से निकलना चाहती थी, लेकिन नादिर ने मुझे मौका ना दिया। तीसरी रात जब वो मुझे इस्तेमाल करके जाने लगा तो मैं उसके कदमों में गिर गई। मैंने उससे कहा, मैं घर जाना चाहती हूँ, अम्मा परेशान हो रही होंगी, खुदा के वास्ते मुझे घर ले चलो।
वो मुस्कुराया, कहने लगा, तुम्हारी माँ ने सारी जिंदगी मेरी माँ को तकलीफ पहुंचाई। तुम्हें क्या लगा मैं तुमसे शादी करूंगा? तुम्हारी वजह से मेरी माँ सारी जिंदगी तड़पती रही है। मेरे बाप ने अपनी सारी कमाई मुझसे ज्यादा तुम लोगों पे लुटाई है। मैं उनका इकलौता बेटा था, लेकिन उन्हें मुझसे कहीं ज्यादा तुम्हारी परवाह थी। तुम्हें क्या लगा मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई? आईने में खुद को देखा है कभी? मैं सिर्फ तुम्हें बताना चाहता था कि तुम्हारी औकात क्या है। वो कहने लगा, घर जाना चाहती हो तो चलो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ दूं, लेकिन याद रखना, अगर किसी से ये कहा कि तुम मेरे साथ थी तो मैं साफ मुकर जाऊंगा। कोई भी तुम्हारी बात पर यकीन नहीं करेगा। उसकी बातों से मुझे इतनी तकलीफ पहुंची कि मैं बस रोती रही। मैंने कुछ भी ना कहा। फिर उसने मुझे घर से कुछ दूर छोड़ दिया। मैं घर पहुंची तो अम्मा की हालत बहुत खराब थी। वो मेरे गले लग गई, फूट फूट के रोने लगी। मेरे हाथों को चूम के पूछने लगी कहाँ चली गई थी। मैंने अम्मा को सब कुछ सच सच बता दिया। ये सुनकर अम्मा बिल्कुल हैरान रह गई। कहने लगी, नादिर इतना घटिया कैसे हो सकता है? वो तो मेरे भाई का बेटा है, मेरा खून है, ऐसा कैसे कर सकता है? लेकिन मेरी हालत देखकर अम्मा को अंदाजा हो गया था कि मैं सच कह रही हूँ। अम्मा ने मामू को बुलाकर सारी बात बता दी। मामू ने नादिर को बुलवाया तो उसने इनकार कर दिया। कहने लगा, मैंने तो कुछ नहीं किया। नादिर मुझे बुरा भला कहने लगा, मेरी जात पर कीचड़ उछालने लगा। मैंने मामू की तरफ देखा, उनकी आंखों में भी मुझे नफरत दिखाई दी। वो भी नादिर के साथ मिल गए। कहने लगे, किसी और का गुनाह मेरे बेटे के सर ना डालो। मेरा बेटा लाख बुरा सही लेकिन बद किरदार नहीं है। तुम 3 रातों से घर से बाहर थी, ना जाने किसके साथ थी, क्या करके आई हो, और इल्जाम अब मेरे बेटे पे लगा रही हो। मेरी बीवी ठीक कहती थी कि तुम दोनों माँ बेटी के साथ हमदर्दी करके मैं पछताऊंगा। मेरा तुम दोनों से कोई ताल्लुक नहीं। मामू ने मेरी बात पर भरोसा नहीं किया था, बल्कि अपने बेटे पर भरोसा किया था। वो नादिर को साथ लेकर चले गए और कह गए कि उनका हमारे साथ कोई वास्ता नहीं। और मैं जमीन पर बैठकर रोती रह गई। अम्मा का हाल भी कुछ ऐसा ही था। हम दोनों माँ बेटी पूरी तरह खामोश हो गए थे। मुझे मेरी गलती की बहुत भयानक सजा मिली थी। मामी अपने मकसद में कामयाब हो गई थी। सालों से उनकी यही तो कोशिश थी कि किसी तरह वो मामू को हमसे दूर कर दें। और नादिर ने उनका भरपूर साथ देकर ना सिर्फ मेरी इज्जत बर्बाद की, बल्कि हमारा और मामू का रिश्ता भी खत्म करवा दिया। आज मैं अपनी माँ की दहलीज पे बैठी हूँ। अपनी एक गलती की वजह से मैंने अपनी इज्जत लुटा दी। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि मुझे नादिर का असल चेहरा नजर क्यों नहीं आया, क्यों मैं ना जान पाई कि उसके दिल में क्या था। लेकिन अब पछतावे से क्या होगा? मुझ जैसी लड़की से भला कौन शादी करेगा? हमारे लिए तो घर चलाना ही बहुत मुश्किल है। आज इस बात को 4 साल होने वाले हैं। इन 4 सालों में मैं हर रात रोती रही हूँ। हर रात अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगती हूँ। नादिर की शादी हो गई है। वो अपनी बीवी को लेकर अलहदा हो गया है। उसने मामू मामी को भी छोड़ दिया है। उनका आपस में मिलना जुलना भी खत्म हो गया है। मामू ने अपने इकलौते बेटे को खो दिया। नादिर की बीवी ने उसे अपना गुलाम बना लिया। मामी अपने इकलौते बेटे की शक्ल देखने को तरसती है। शायद यही उन लोगों की सजा है